दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम, मुक्ति दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम, मुक्ति दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम। यीशु दया का बहता सागर, यीशु दया का बहता सागर, यीशु है दाता महान, यीशु है दाता महान, मुक्ति दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम, मुक्ति दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम। वो ही रिहाई बख्शने वाला खुदा है, वो ही हमें आजाद करने वाला खुदा है। आए पूरे ईमान के साथ हम तो स्तुति के गीत गाएंगे, खुदावंद के नाम को जलाल देंगे। चरनी में तूने जन्म लिया यीशु, चरनी में तूने जन्म लिया यीशु, सूली पे किया विश्राम, सूली पे किया विश्राम, मुक्ति दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम, मुक्ति दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम। हम सबके पापों को मिटाने, हम सबके पापों को मिटाने, यीशु हुआ बलिदान, यीशु हुआ बलिदान, मुक्ति दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम, मुक्ति दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम। हम पर भी यीशु कृपा करना, हम पर भी यीशु कृपा करना, हम हैं पापी महान, हम हैं पापी महान, मुक्ति दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम, मुक्ति दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम, मुक्ति दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम। हालेलुया। यकीनन हमारा खुदा ही ऐसा वाहिद खुदा है जो हमें मुक्ति दिलाता है, हमें शांति दिलाता है। और इसका सबूत उसने अपने इकलौते बेटे की सूरत में दिया कि उसको इस रोहित जमीन पर भेजा ताकि उसके मार खाने के वसीला से हम निजात पाएं, हम शिफा पाएं। अगर आज आप ये समझते हैं कि आप मुश्किलात में हैं, परेशानियों में हैं, तकलीफों में हैं, इब्लीस ने हर तरफ से आपको परेशान कर रखा है, तो ईमान रखिए कि यीशु के पास ही निजात है। आज आपके लिए लाजिम है कि अगर आप आजाद होना चाहते हैं तो आ जाइए उस मुनज्जी शाफी के पास, क्योंकि उसका कलाम फरमाता है कि आए बहुत से थके मांदे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। अगर आप आराम पाना चाहते हैं, दिल की तसल्ली पाना चाहते हैं, गुनाहों से, बदकारियों से, परेशानियों से, तकलीफों से आजादी पाना चाहते हैं, तो ईमान रखिए कि खुदावन के पास ही अबदी सुकून है, अबदी नजात है, अबदी जिंदगी, अबदी खुशी है। आए हम अपने सरों को झुकाएंगे, अपनी आंखों को बंद करेंगे और ईमान रखेंगे कि आज के कलाम के वसीला से खुदा हमसे हम कलाम होने को है, वो हमसे बोलने को है, खुदावंद अपने गहरे भेद खोलने को है। आए इसी ईमान के साथ हम खुदावंद के हुजूरी में अपने सरों को झुकाएंगे, अपनी आवाजों को बुलंद करेंगे और खुदावंद के हुजूरी में इस दुआ को, इस इल्तिजा को रखेंगे कि खुदावंद तू आज हमारी जिंदगी के मुताबिक हमसे हम कलाम होना।
اے خداوند تو ہم سے باتیں کرنا، آج کا کلام ہماری زندگی کی ضرورت کے مطابق ہو۔ میں درخواست کروں گی خدا کے خادم پاسٹر سلیم عنایت سے کہ وہ کلام کے لیے دعا کریں، اور ان تمام زندگیوں کے لیے جو لائیو ٹرانسمیشن کو جوائن کیے ہوئے ہیں، آج کا کلام ان تمام زندگیوں کے لیے ہو، اور جتنی بھی زندگی اس وقت مشکل حالاتوں میں سے گزر رہی ہے، یہ کلام ان کو تسلی بخشے۔ ہاللیلویا۔ زندہ جلالی قدوس و محیط خدا، ہم تیرے پاس آتے تیری شکر گزاری کرتے ہیں، تیرے خادم کو خدا ہم تیرے پاک ہاتھوں میں سونپتے ہیں۔ اے خدا ہم اس کا منہ بھرنا اور اسے لفظوں کی ترتیب دینا، آج کا کلام دیکھنے اور سننے والوں کے لیے باعث سے برکت اور باعث سے نجات ہو، یسوع مسیح۔ ہاللیلویا۔ آج ہمارے درمیان میں خدا کے بڑے خوبصورت خادم ہیں جن کو خداوند بڑے بھرپور طریقے سے استعمال کر رہے ہیں۔ آج وہ خدا کے کلام کی خدمت کو سر انجام دیں گے، تو میں دعوت دوں گی خدا کے خادم پاسٹر ندیم آصف سے کہ وہ کلام کی خدمت کو سر انجام دیں۔ خداوند یسوع مسیح کے خوبصورت اور وفادار نام میں آپ سب کی خدمت میں اسلام۔ عزیزو، کیونکہ ہم روزوں کے سیزن میں چل رہے ہیں تو اس لیے آج ہم خداوند کے کلام میں سے چند خاص باتیں حقیقی روزے کے تعلق سے سیکھیں گے۔ تو یہ بڑا خاص ٹاپک ہے اور کلیسیا کے لیے لازم ہے کہ وہ دعا اور روزے کے تعلق سے جانے سمجھے اور اس کو کرنے سے جو برکات ملتی ہیں ان برکات کو حاصل کرے۔ عزیزو، آج ہم بہت سی چیزوں میں آگے ہیں، یعنی ہم کروسیڈز کرنے میں بہت آگے ہیں، ہم پرستش کی عبادت کرنے میں بہت آگے ہیں، لیکن جس چیز میں آج کلیسیا پیچھے ہے وہ دعا اور روزے کی خدمت ہے۔ تو آج ہم حقیقی روزے کے تعلق سے خداوند کے کلام میں سے سیکھیں گے۔ جن جن کے پاس خدا کا کلام ہے وہ ضرور میرے ساتھ مل کے نکالیں یسایہ نبی کا صحیفہ، اس کا 58 باب اور اس کی پہلی 6 آیات ہم خداوند کے کلام میں سے پڑھیں گے۔ جن جن کے پاس بائبل ہے ضرور میرے ساتھ مل کے نکالیں اور ہم اپنی رہنمائی کے لیے خداوند کے کلام میں سے دیکھیں گے۔ یوں مرقوم ہے خداوند کے زندہ کلام میں، گلا پھاڑ کر چلا، دریغ نہ کر، نرسنگے کی مانند اپنی آواز بلند کر، اور میرے لوگوں پر ان کی خطا اور یعقوب کے گھرانے پر ان کے گناہوں کو ظاہر کر۔ وہ روز بروز میرے طالب ہیں اور اس قوم کی مانند جس نے صداقت کے کام کیے اور اپنے خدا کے احکام کو ترک نہ کیا۔ میری راہوں کو دریافت کرنا چاہتے ہیں، وہ مجھ سے صداقت کے احکام طلب کرتے ہیں۔ وہ خدا کی نزدیکی چاہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں ہم نے کس لیے روزے رکھے جبکہ تو نظر نہیں کرتا، اور ہم نے کیوں اپنی جان کو دکھ دیا جبکہ تو خیال میں نہیں لاتا۔ دیکھو، تم اپنے روزے کے دن میں اپنی خوشی کے طالب رہتے ہو اور سب طرح کی سخت محنت لوگوں سے کراتے ہو۔ دیکھو، تم اس مقصد سے روزے رکھتے ہو کہ جھگڑا رگڑا کرو اور شرارت کے مکے مارو۔ بس اب تم اس طرح کا روزہ نہیں رکھتے ہو کہ تمہاری آواز عالم بالا پر سنی جائے۔ کیا یہ وہ روزہ ہے جو مجھ کو پسند ہے، ایسا دن کہ اس میں آدمی اپنی جان کو دکھ دے اور اپنے سر کو جھاؤ کی طرح جھکائے اور اپنے نیچے ٹاٹ اور راکھ بچھائے؟ کیا تو اس کو روزہ ایسا دن کہے گا جو خداوند کا مقبول ہو؟ کیا وہ روزہ جو میں چاہتا ہوں یہ نہیں کہ ظلم کی زنجیریں توڑیں اور جوئے کے بندھن کھولیں اور مظلوموں کو آزاد کریں، بلکہ ہر طرح
बल्कि हर एक जुए को तोड़ डालें। क्या ये नहीं कि तू अपनी रोटी भूखों को खिलाए और मस्कीनों को जो आवारा हैं अपने घर में लाए, और जब किसी को नंगा देखे तो उसे पहनाए, और अपने हम जिन्स से रूपोशी ना करे। खुदावंद अपने कलाम की समझ हम में से हर एक को अता करे। अजीजों, दुआ और रोजे का टॉपिक खुदावंद के कलाम का, बाइबल मुकद्दस का एक खास मजमून है। अगर हम खुदावंद के कलाम को देखें और बाइबल मुकद्दस का बागौर मुताला करें तो हमें यह पता चलेगा खुदा ने उन ईमानदारों को कसरत से बरकत दी और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल किया जिनकी जिंदगियां दुआ और रोजे में मगन थी। अजीजों, याद रखें, तारीख इस बात की गवाह है, जिन जिन लोगों ने दुआ और रोजे में जिंदगी गुजारी, खुदा ने उनको बड़ी कुदरत के साथ इस्तेमाल किया और उन लोगों की जिंदगियों के वसीले से दुनिया में बेदारी आ गई। उन लोगों की जिंदगियों के वसीले से गुनाहगारों ने निजात पाई। उन जिंदगियों के वसीले से खुदावंद के नाम को जलाल मिला। खुदा का अजीम खादिम जिसका नाम चार्ल्स फिनी था, खुदा ने उसको 18वीं सदी में बड़ी कुदरत के साथ इस्तेमाल किया। एक दिन ये शख्स दुआ और रोजे में 7 दिन के लिए बैठ गया, और जब ये 7 दिन बाद दुआ और रोजे से अपने कमरे से बाहर निकला तो रूहुल कुद्स ने इसकी रहनुमाई की कि ये शख्स एक फैक्ट्री में जो उनके घर के करीब ही थी उसमें जाए। और जब पाकुर की रहनुमाई में चार्ल्स फिनी उस धागा बनाने वाली फैक्ट्री में दाखिल हुआ तो उसकी किताब में लिखा है कि तमाम मशीनें, धागा बनाने वाली मशीनें एकदम से बंद हो गई और सारे मजदूरों पर उनके अंदर गुनाह का एहसास पैदा हो गया। उन्होंने यह महसूस करना शुरू कर लिया कि हम गुनहगार हैं। और जब ये सारे लोग चार्ल्स फिनी के पास आए तो कहने लगे, हमें बता हम क्या करें, हम गुनहगार हैं। तो उसने कहा, खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाओ, तुम और तुम्हारे घराने निजात पाएंगे। तो अजीजों, मैं आपको बताना चाहता हूं, ये दुआ और रोजे की ताकत है। जब कमजोर से कमजोर ईमानदार भी दुआ और रोजे में जिंदगी गुजारना शुरू कर देता है तो यकीन माने इब्लीस थरथराना शुरू कर देता है, कांपना शुरू कर देता है। इब्लीस की बादशाही जो है वो बर्बाद होना शुरू हो जाती है और जिंदगियां निजात पाना शुरू कर देती हैं और हमारे खुदावंद के नाम को जलाल मिलना शुरू हो जाता है। हालेलुया। हम मूसा की जिंदगी में देखते हैं, दुआ और रोजे रखने वाला शख्स था और खुदा ने उस शख्स को बनी इस्राएल कौम का हीरो बना दिया और वो एक ऐसी कौम को जो गुलाम थी उसको आजाद करवाने वाला बन गया। हम नेहमाया की जिंदगी में देखते हैं, वो दुआ और रोजा रखने वाला शख्स था और खुदा ने उसको हैकल की तामीर करने के लिए इस्तेमाल किया। प्यारे भाइयों, प्यारी बहनों, इस लाइव ट्रांसमिशन के वसीले मैं आपको बताना चाहता हूं, सिर्फ रोजों के दिनों ही में नहीं, जब आप दुआ और रोजे को अपनी जिंदगी का मकसद बना लेंगे तो यकीन माने खुदा आपको भी कुदरत के साथ इस्तेमाल करेगा। जैसे उसने चार्ल्स फिनी को इस्तेमाल किया, जैसे उसने मूसा को इस्तेमाल किया, जैसे उसने नेहमिया को इस्तेमाल किया, खुदा आपको भी गुनाहगारों की निजात के लिए, बीमारों की शिफा के लिए, ईमानदारों की रूहानी तरक्की के लिए और कलीसियाओं की बरकत के लिए इस्तेमाल करेगा। शर्त यह है कि आज का ईमानदार दुआ और रोजे में जिंदगी गुजारना शुरू कर दे। प्यारे भाइयों, प्यारी बहनों, मैं आपको बताना चाहता हूं, जो लोग दुआ और रोजे में जिंदगी गुजारते हैं ये दरमियानी लोग होते हैं।
یہ میڈییٹر ہوتے ہیں، اور آج خدا ایسے لوگوں کی تلاش کر رہا ہے جو درمیانی بننے والے ہوں، جو رکھنے میں کھڑے ہونے والے ہوں۔ اور حزقیل کی کتاب میں خدا یہ کہتا ہے کہ میں نے بہت تلاش کی کہ کوئی ایسا ملے جو رکھنے کو بند کرنے والا ہو، لیکن مجھے کوئی نہ ملا۔ آج خدا تلاش کر رہا ہے دعا کرنے والوں کو، روزہ رکھنے والوں کو، درمیان میں کھڑے ہونے والوں کو، تاکہ خدا ان کو استعمال کرے اور ان کے وسیلے سے دنیا کو بیدار کرے۔ پیارے بھائیوں، پیاری بہنوں، میں نے آپ کو بتایا کہ درمیانی کے علاوہ، درمیانی کے سوا خدا دنیا میں کچھ نہیں کرتا۔ اگر خدا دنیا میں بیداری لانا چاہتا ہے تو خدا کو کسی درمیانی کی ضرورت ہے۔ اگر خدا کسی گناہ گار کو نجات دینا چاہتا ہے تو خدا کو کسی درمیانی کی ضرورت ہے۔ اگر خدا کسی کلیسیا کو برکت دینا چاہتا ہے تو خدا کو کسی درمیانی کی ضرورت ہے۔ جب خدا نے کوریا کو بیدار کرنا چاہا تو خدا کو کوریا کی بیداری کے لیے کسی مشنری کی ضرورت تھی، اور 2 مشنریوں کا ذکر ہے جنہوں نے دعا اور روزے میں ٹائم سپینڈ کیا اور کوریا میں بیداری آ گئی۔ جب خدا نے یہ چاہا کہ اسکاٹ لینڈ میں بیداری آ جائے تو خدا نے جان ناقص کو استعمال کیا۔ اس کا قول بڑا مشہور ہے، وہ کہتا تھا خداوند یا مجھے اسکاٹ لینڈ دے دے یا پھر مجھے موت دے دے، اور اس کے دعا اور روزے کے وسیلے سے اسکاٹ لینڈ میں بیداری آ گئی۔ جب خدا نے چائنا کو بیدار کرنا چاہا تو جانتھن گورفت کو خدا نے استعمال کیا۔ اس نے چائنا کے لیے دعا اور روزے میں زندگی گزاری۔ جب خدا نے امریکہ میں بیداری لانا چاہی تو خدا نے چارلس فنی کو استعمال کیا، کیونکہ وہ دعا اور روزے میں ٹائم سپینڈ کرنے والا شخص تھا۔ جب خدا نے لندن میں بیداری بھیجنا چاہی تو خدا نے جان ویزلی کو درمیانی بنایا، کیونکہ وہ بھی دعا اور روزے میں ٹائم سپینڈ کرنے والا شخص تھا۔ جب خدا نے ناروے میں بیداری بھیجنا چاہی تو خدا نے ٹی بی براڈ کو استعمال کیا، کیونکہ اس کی زندگی بھی دعا اور روزے پر مبنی زندگی تھی۔ آج خدا ان لوگوں کو استعمال کرنا چاہتا ہے جو دعا اور روزے میں ٹائم سپینڈ کرتے ہیں، اور خدا تلاش کر رہا ہے کہ کوئی ایسا ایماندار ملے جو دعا اور روزے میں ٹائم سپینڈ کرنے والا ہو، تاکہ میں اس کو گناہ گاروں کی نجات کے لیے، بیماروں کی شفا کے لیے، ایمانداروں کی روحانی ترقی کے لیے اور انجیل کے پھیلاؤ کے لیے استعمال کروں۔ عزیزو، آخری بات کر کے میں بند کرنا چاہتا ہوں۔ میرے خاندان کی بیداری کے لیے خدا نے میری ماں کو استعمال کیا۔ آج سے 25 سال پہلے ہمارا خاندان ایک بت پرست خاندان تھا۔ ہم بابوں کے پیچھے جانے والے تھے، ہم غیر معبودوں کے پیچھے دوڑنے والے تھے، لیکن اکیلی میری ماں ایک دعا اور روزے میں ٹائم سپینڈ کرنے والی خاتون تھی، اور ہماری پرورش ہماری ماں کی دعا میں ہوئی ہے، اور ہم نے رات کے پہروں میں اپنی ماں کو آنسو بہاتے دیکھا ہے، روزے میں ٹائم سپینڈ کرتے دیکھا ہے، اور وہ رویا کرتی تھی، اے خدا اس خاندان کو نجات دے، اے خدا میرے بچوں کو نجات دے، اے خدا میرے بچے تیرے خادم بنے۔ اور خدا کے فضل کے بعد ہماری ماں کی دعاؤں کے جواب میں خدا نے ہمارے سارے خاندان کو تبدیل کر دیا، نجات دے دی، اور آج ہم سارے بہن بھائی خداوند کی خدمت کر رہے ہیں۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، ہمارے خاندان کو تبدیل کرنے کے لیے خدا نے ہماری ماں کو استعمال کیا۔ آج خدا ایسی ماں کی تلاش کر رہا ہے جو دعا اور روزے میں ٹائم سپینڈ کرنے والی ہوں، تاکہ ان کی دعا کے وسیلے سے خدا ان کے خاندان کو نجات دے۔ آج بہت ساری ماں کے لیے یہ میسج ہے کہ وہ اپنی اولاد کی نجات کے لیے آنسو بہانے والی ہوں، دعا کے مذبے پر ٹھہرنے والی ہوں، اور دعا اور روزے میں ٹائم سپینڈ کرنے والی ہوں، تاکہ ان کی دعا کے وسیلے سے ان کا خاندان نجات پا جائے۔ میری دعا ہے یہ کلام ہم سب کو ایک تحریک دے کہ ہم دعا اور روزے میں ٹائم سپینڈ کرنے والے بن جائیں۔ خداوند ہم سب کو برکت دے۔ آئیے ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں گے اور ہم 1-2 منٹ کے لیے دعا میں اپنا ٹائم گزاریں گے،
ताकि खुदावंद हमारे खानदानों में बेदारी लेकर आए और ऐसे लोग खड़े करे जो दुआ और रोजे में टाइम स्पेंड करने वाले हों। हालेलुया। आइए हम सारे अपने हाथों को आसमान की तरफ बुलंद करेंगे। जिस तरह से भी खुदा का पाक रूह आपको तहरीक देता है, कोई जुबान खामोश ना रहे। थोड़ी देर के लिए आइए हम आजाद हो जाए। जहां पे खुदा का रूह है वहां पर आजादी है। हालेलुया। खुदा का कलाम कहता है जुआ मसा के सबब से तोड़ा जाएगा। हिलदारा शक्ता मांदारा बारा बारा। आप आजाद हैं। आइए थोड़ी देर के लिए हम अपनी आवाजों को बुलंद करें खुदावन के हुजूर में। खुदा का कलाम कहता है तू अपने गले को फाड़ और दरेग ना कर। हालेलुया, हालेलुया। ऐ खुदावंद हम सारे मिलकर अपने आप को बरे के खून में छुपा देते हैं और यीशु मसीह नासरी के नाम में हम सारे मिलकर ये दुआ करते हैं। ऐ खुदावंद तेरी हुजूरी का दरिया यीशु के नाम में बहना शुरू हो, यीशु के नाम में बहना शुरू हो। पाकरू की आग यीशु के नाम में। ऐ खुदावंद हमारी जिंदगियों में, हमारे खानदानों में, हमारी कलीसियाओं में यीशु के नाम में लग जाए। ऐ खुदावंद मसीह के नाम में हम तेरी मिन्नत करते हैं, हमें दुआ और रोजे का मुकाशफा बख्श दे। ऐ खुदावंद तेरी मिन्नत करते हैं, हमें खुदावंद दरमियानी बना, हमें तौफीक दे हम किसी की निजात के लिए अपने हाथों को आसमान की तरफ बुलंद कर सकें। हमें तौफीक दे हम किसी की निजात के लिए आंसू बहा सकें। हमें तौफीक दे ऐ खुदावंद हम दरमियानी बन सकें, क्योंकि तू किसी ऐसे की तलाश कर रहा है जो रखने में खड़े होने वाले हों। हालेलुया। बहनों भाइयों, हम दुआ में अपनी आवाजों को बुलंद करें और पाक रूह की तहरीक में हम अपनी आवाजों को खुदावंद के हुजूर में बुलंद करें। अपने हाथों को आसमान की तरफ उठाएं और दुआ करना शुरू करें, क्योंकि खुदा ये चाहता है कि हम दुआ करने वाले हों। खुदा ये चाहता है हम रोजे रखने वाले हों, क्योंकि उसने ये कहा कि मेरा घर दुआ का घर कहलाएगा। हालेलुया। आओ हम अपनी आवाजों को खुदा के हुजूर में बुलंद करें और दुआ करना शुरू करें। आसमानी बाप तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम में, ऐ खुदावंद हम तेरे खादिम होते हुए, हम तेरे खुदाम होते हुए, खुदावंद तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम में अपने हाथों को आसमान की तरफ बुलंद करते हैं और मसीह के नाम में हम इस कलीसिया के लिए बेदारी की दुआ करते हैं। ऐ खुदावंद तेरी मिन्नत हम लीडर्स पर हम तेरे पाक रूह की आग मांगते हैं और यीशु मसीह के नाम में ऐ खुदा हम ये दुआ करते हैं इस कलीसिया में बेदारी आ जाए और यीशु मसीह के नाम में ऐ खुदावंद ये कलीसिया तेरे पाक रूह की आग से जल उठे और इस कलीसिया के वसीले से गुनाहगार नजात पा जाए, बीमार शिफा पा जाए, कलीसियाएं बरकत पाना शुरू करें। इस कलीसिया के वसीले से तेरी बादशाही फैलती रहे और खुदावंद मसीह के नाम में हम इस कलीसिया की बरकत के लिए दुआ करते हैं। ऐ खुदा यीशु मसीह के नाम में ये कलीसिया मायार में आगे बढ़े, ये कलीसिया शुमार में आगे बढ़े, ये कलीसिया रूह के फल और रूह की नेमतों में आगे बढ़े और तेरे नाम को जलाल मिल जाए। ऐ खुदावंद तेरी मिन्नत करते हैं, हम में से हर एक को दुआ और रोजे का मुकाशफा बख्श दे। ऐ खुदावंद तेरी मिन्नत करते हैं, हम में से हर एक को बरकत दे। ऐ खुदावंद पूरे पाकिस्तान में बेदारी आ जाए, इस मुल्क के पाकिस्तान पर तेरा पाक रूह नाजिल हो। यीशु के नाम में एक एक कलीसिया पर तेरा पाक रूह जुम्बिश करे। यीशु के नाम में एक एक खादिमा पर, एक एक खादिम पर जो इंजील की मुनादी करते हैं, तेरा पाक रूह यीशु के नाम में उन पर जुम्बिश करे। ऐ खुदावंद दुआ और रोजे का मुकाशफा अपने खुदाम को बख्श दे और खुदावंद बहुत से लोग यीशु के नाम में इस मुकाशफे को हासिल करके ऐ खुदावंद मीडिएटर बन जाए, दरमियानी बन जाए यीशु के नाम में और खुदावंद एक बड़ी बेदारी मुल्क पाकिस्तान में देखी जाए। ऐ खुदावंद ये मुल्क इंजील के लिए जीत लिया जाए यीशु के नाम में, इस मुल्क को बरकत दे यीशु के नाम में। ऐ खुदावंद इस मुल्क में
اے خداوند تیرا نام جلال پائے اور یسوع مسیح کے نام میں کلیسیاؤں میں بیداری آ جائے، اپنے نام کو جلال دے۔ اے خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں، تیرا کلام یہ کہتا ہے جو کچھ تم دعا میں مانگتے ہو یقین کرو تم کو مل گیا اور مل جائے گا۔ تیرے کلام میں یہ بھی لکھا ہے ایمان لانے والوں کے درمیان معجزے ہوں گے۔ اے خداوند ہمارا ایمان ہے جو کچھ ہم نے دعا میں مانگا تو نے ہمیں دے دیا ہے۔ ہم اس کلیسیا کو برکت دیتے ہیں اور تیرا شکر کرتے ہیں جو کام تو اس کلیسیا کے وسیلے سے کر رہا ہے۔ اے خداوند یہ کام بڑھتا چلا جائے، یہ کام پھیلتا چلا جائے اور اس کلیسیا کے وسیلے سے تیرے نام کو جلال ملتا رہے۔ تیرا شکر کرتے ہیں تو نے ہماری دعا کو سنا ہے۔ اے باپ یہ دعا تیرے اکلوتے بیٹے یسوع مسیح ناصری کے خوبصورت نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ اسی طرح سے ہم خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں شریک ہوں گے۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پہ پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کے لیے آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قصوروں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہماری قصور ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہیں، آمین۔ کلام برکات خدا کے خادم پاسٹر وسیم سلیم ادا کریں گے۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شراکت آپ سب کے ساتھ، دیکھنے والوں کے ساتھ اور دنیا کے کل ایمانداروں کے ساتھ اب سے لے کے ہمیشہ سے ہمیشہ تک ہوتی رہے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔